हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं असलम गौरी साहब, स्पोक्स पर्सन JUIF, उनको वेलकम करेंगे। इसके सबसे पहले असलम गौरी साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। आज भी हमने देखा प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, इससे पहले जब मौलाना साहब की जानिब से ये बयान सामने आया, पहले हमने देखा सोशल मीडिया के ज़रिए और फिर मेन स्ट्रीम पर इस बयान को काफ़ी ज़्यादा उछाला गया, बातचीत की गई। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि इतने दिन गुजर चुके हैं, तकरीबन हफ्ता हो चुका है, मौलाना साहब की जानिब से अभी तक इस पर किसी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। जितने भी हल्के, जितनी भी पार्टीज़ हम देख रहे हैं, एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, सब मजम्मत करें। वजह क्या है ऐसी कि मौलाना साहब अपने बयान से ना पीछे हटने को तैयार हैं, ना अल्फाज वापस लेने को तैयार हैं, और ना ही वो किसी किस्म की मुआफ़ी तलाफ़ी की बात करते हैं, बल्कि वो ये कहते हैं कि मेरा जो स्टांस है वो बिल्कुल दुरुस्त है। बहुत शुक्रिया आपका जी। बात सीधी सी है कि मौलाना के बयान को सियाको सबाक से हटाकर वो लोगों को बताया जा रहा है। अगर मौलाना का पूरा बयान के जुमले कह रहे हैं शोहदा के बारे में, उससे 10 मिनट पहले का और उसके 10 मिनट बाद का बयान आप पूरा 20 मिनट का ये सुन लें तो आपको पता लग जाएगा कि ये बात किस तनाज़ुर में की गई। ये जो जिस अंदाज में इस वक्त चल रहा है, ये तो ऐसा है कि आप किसी को बताए भी ना आपका जुर्म क्या है, किसी पे आप जुर्म साबित भी ना करें, आप फर्द जुर्म भी आयद ना करें, और बस एक ही बात है जी, आपकी ये सजा है, आपकी ये सजा है, आपकी ये सजा। ऐसा नहीं होता जी, ऐसा नहीं होता। हम एक सियासी पार्टी है, मेरे लाखों वर्कर्स हैं, 45 लाख से ज्यादा लोग मेरे रजिस्टर्ड वर्कर हैं, मेरे जो इलेक्शन कमीशन में जिनके शनाख्ती कार्ड जमा है। कोई मौलाना फजल रहमान के बच्चा नहीं है और उसकी जिंदगी के 55 साल सियासत में गुजरे हैं। उसने मार्शल लॉ को फेस किया है, उसने ज़िया-उल हक के मार्शल लॉ को फेस किया है, उसने मुशर्रफ के मार्शल लॉ को फेस किया है, जेलें देखी है, ज़िया के दौर में जेल देखी है, 6 महीने रहे, मुशर्रफ के दौर में 6 महीने रहे। अब किसी बात कर रहे हैं, वो ऐसी बच्चों वाली बात कर सकता है? मैं तो समझता हूँ मुस्लिम लीग नून के साथ प्रैंक हो गया है, और ये बयानिया उसको इतना इस किस्म का उसके हवाले किया गया है कि उस बयानिया को किसी भी जगह पे कोई भी मिनिस्टर जिसको फेस नहीं कर पा रहा है, उसका दिफा नहीं कर पा रहा है। अब आप देखें इस पे, तो इससे ज्यादा हमारे बयानिए का वजन जो हमारा इसके दिफा में वजन है, आप उससे क्या अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको पता है तो आज कल AI से कितनी मौलाना साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से, उनके साहबजादे की परख से, पता नहीं क्या कुछ कल से AI से बना हुआ चल रहा है। आप इस तरह बात ना करें। हम जो बात कह रहे हैं, हमारे बयान को उस कौम के सामने लाया जाए, क्योंकि कौम हमें कहे क्या मुजरिम है, हम सजा याफ्ता, हम सजा मानेंगे। लेकिन अगर हमें ये बताया नहीं जा रहा और अगली बात जी आप माफी मांग लें, आप माजरत कर लें, भाई क्यों भाई, मैंने कुछ किया ही नहीं है तो मुझे क्यों सजा दी जा रही है? वालिद हैं वो बड़ा रो रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मेरे बच्चे की अगर शहादत हुई है तो हमने उसको पैसों में नहीं तोला है। इस तरह के काफी सारे बयानात हमने खुद चलाए। वो होंगे, ऐसी बात नहीं है, वो होंगे माशाल्लाह। मेरा ख्याल वो फैजल हसन चौहान साहब के कोई औलाद होगी, उसका कोई खानदान होगा, उसका ओन चौधरी का होगा, ताहिर अशरफी साहब की रोने की तरह का कोई रोना होगा। हम भी राब्ते में हैं, हमें पता है ये शहीद जब शहीद होता है ना जी, उसको बाद हम बड़े एहसास के साथ दफन करते हैं, और बड़े उसके लिए हम दफन कफन के बाद उसके बच्चे सड़कों पे फिर रहे होते हैं, कोई नौकरियां भी नहीं देता हूँ। मेरे पास ऐसे नहीं सैकड़ों केस है। मैं इस पे सोच रहा हूँ, मेरी पार्टी सोच रही है कि हम उन लोगों को सामने लाएं जो लोग इस पुलिस के दफ्तरों की चक्कर लगा रहे हैं। बिल्कुल गौरी साहब, ये तो अच्छी बात है अगर आपकी जानिब से इस पर गौर फिक्र किया जा रहा है कि ऐसे केसेस हैं जो आप सामने ला सकते हैं, आपका जो मौक़िफ़ है वो मजीद सामने आ सकता है, तो इससे अच्छी क्या बात होगी। अब असलम गौरी साहब, हम देख रहे हैं कि जो ये 28 जुलाई को गुजरावाला में पेश होने का ऑर्डर आया है मौलाना साहब के लिए, माजी में हम देखते रहे हैं कि वो बड़ा वाज़ेह अल्फाज में कहते रहे हैं कि जिस तरह के आपके ऊपर केसेस बने, कम अज़ कम आपको अदालतों का सामना करना चाहिए। ज़ाहिर है ये हम सबके लिए भी बड़ा एक शॉकिंग था कि मौलाना के ऊपर भी अब एक कोई केस बन रहा है, और इस तरह के अब तवातुर से हम देख रहे हैं कि लोगों को जो शिकायत हैं वो फिर अपने केस दायर कर रहे हैं। मौलाना क्या सामना कर रहे हैं अदालत का या नहीं? पहली बात तो मैं थोड़ी सी क्लियर कर दूं, हमाद हसन साहब ने बहुत अच्छी गुफ्तगू की है और मेरे दिल की बातें की। देखिए, शहीद जो है ना, किसी शख्स का या किसी उसका नहीं होता, अदारे का नहीं होता है, और किसी हुकूमत का नहीं होता, किसी पार्टी का नहीं होता है। शहीद सबसे पहले अपने घर वालों का होता है, फिर उसके बाद शहीद एक कौमी विरसा होता है, वो सबका होता है। उस कौमी विरसे में मैं भी पाकिस्तान का शहरी हूँ, मेरा भी शहीद है। मेरे ये शहीद नहीं, मेरे 2000 से ज्यादा मेरे जाती मेरी पार्टी के शहीद है। हमने हर बुरे हालात में फेस किया हमने, और हम शहीद को शहीद कहते हैं। मेरे पास शहीदा की लंबी वर्षा की लिस्ट है। मुस्लिम लीग नून के पास एक बंदा बता दे जो इनका शहीद हुआ वो मुल्क के लिए, कौम के लिए, किसी चीज के लिए। ये हमने तो कुर्बानियां दी हैं, हम शोहदा की कीमत हम जानते हैं, हमने शोहदा की दिल आजारी हम कर ही नहीं सकते। लेकिन जब आप मौलाना के बयान को सियाको सवाल से हटा के चलाएंगे, उसको काट पीट के अपनी मर्जी का बयानिया बनाएंगे,
تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے کہ آج مسلم لیگ کا کوئی منسٹر کسی بھی چینل پہ دفاع کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اس کی. اور یہی ایک پرابلم اس وقت آ رہا ہے. اور میں سمجھ رہا ہوں بیانیہ بنانے والوں نے مسلم لیگ کے ساتھ پرینک کیا ہے, ان کو غلط بیانیہ بنا کے دیا ہے. اور ہم نے کبھی بھی شہیدوں کے ہم شہیدوں کے وارث ہیں, شہداء ہم سے زیادہ شہید وردی میں ہو. مولانا صاحب کا جو جذباتی بیان ہے, میں تھوڑا سا حماد صاحب آپ کو بتا دوں کہ انا عورت میں کوئٹہ میں ایک واقعہ ہوتا ہے, اور اس میں جو لوگ شہید ہوتے ہیں اس میں 50% JUI کے لوگ ہیں. ابھی تک دھرنا وہاں بیٹھا ہوا ہے اور میری ساری قیادت وہاں بیٹھی ہوئی. تو اسی دن زیارت میں ایک دن بعد واقعہ ہوتا ہے, اس میں 90 پولیس والے شہید ہوئے ہیں, لیکن 80% لوگ وہ بھی جبیت الروا کے لوگ ہیں. پولیس والے لوگ, وہ ورتی والے لوگ ہیں. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں. اور یہاں جو انا عورت میں وہ یہ بغیر ورتی والے, یہ سب کے سب جو ہے JUI کے لوگ ہیں. یہ JUI کے نہیں, قومی شہید ہے. مولانا صاحب کا دل دکھی تھا. مولانا صاحب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ کوئٹہ آئیں اور یہاں آ کے ان کے ساتھ بیٹھیں. ہم نے فیصلہ کیا کہ اگر مولانا صاحب امن و امان کوئٹہ چلے گئے, امن و امان کا مسئلہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے اس طرح کے بالکل بیانات سامنے آتے رہے, لیکن ظاہر ہے اس پر ہم اس لیے بات کر رہے ہیں کہ یہ اب ہر زبان کا عام ہے, اور ظاہر بیان بھی ایسا تھا جس سے لوگوں کی دل آزاری ہوئی. میں اپنی بات مختصر کر رہا ہوں, میری بات سن لیجیے ذرا. مولانا صاحب کا دل جلا ہوا تھا. پرائم منسٹر صاحب کوئٹہ گئے, پرائم منسٹر صاحب کو ورثاء سے ملنا پسند نہیں کیا. کیا وہ شہید نہیں تھے؟ کیا زیارت میں آدمی دھرنا بیٹھا ہوا ہے, کیا وہ شہید نہیں تھے؟ کیا اس وقت بھی کوئٹہ میں دھرنا بیٹھا ہو, کیا وہ شہید نہیں ہے؟ ان کے لیے کیوں نہیں بولتے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ہو ضرور رہا ہے, اس کو سوچنا پڑے گا ہم سب کو بیٹھ کے, خاص کر کے سیاستدانوں کو بیٹھ کے سوچنا پڑے گا. ہم نے پورے پاکستان سے, میری بات پوری کر, ہم نے پورے پاکستان سے اپنے وکلاء ونگ کو بلا لیا ہے اسلام آباد میں. ہم ان کو ہدایات جاری کریں گے. ہم ہر عدالت میں, ہر کورٹ میں, ہر جگہ اس کو فیس کریں گے. اسلم غوری صاحب, اب یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں تو ایک طرف یہ بھی ہیں, آٹے کا بحران بھی ہے, دیگر مسائل بھی ہیں. JUI کو ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ اس طرح کے بڑے سارے حوالات کے ساتھ وہ کھڑے تو ہوتے ہیں, لیکن اپنی بات اس طرح سے منوا نہیں پا رہے ہوتے ہیں. آپ لوگوں کا اس میں کیا کردار ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے ایک بڑی جماعت ہے, وہ سارا معاملہ جو مولانا صاحب کا چل رہا ہے وہ تو ایک طرف, لیکن پارٹی تو ہے, ایک بڑی پارٹی ہے, مولانا صاحب اپنا ایک سٹیک رکھتے ہیں. سو ان ساری چیزوں کے لیے کیا کیا جا رہا ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کتنا کامیاب ہو سکی ہے جو نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے حکومت کی جانب سے اس کے اوپر؟ دیکھیے, میں جہاں ایک باتیں کرنا چاہوں گا. پہلی بات تو جو ایک پیٹرولیم بحران آپ کے سامنے ہے, ہر آدمی ڈسٹرب ہے اس سے, چاہے چھوٹی موٹر سائیکل بائکیں چلانے والا ہے یا کوئی بڑا جہاز میں سفر کرنے والا ہے, پورا ملک اس سے ڈسٹرب ہے. اور یہاں پر پیٹرول مافیا, جو پیٹرولیم مصنوعات کی بڑے بڑے لوگ ہیں, وہ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, اور حکومتی لوگ اس میں شامل ہیں. کیوں کہ جس دن جنگ لگی اسی دن ریٹ بڑھا دیا گیا, اور جب ریٹ بہت نیچے آ گیا اس وقت تک ریٹ معمولی سا اونٹ ہوئے منہ میں زیرہ دے دیا گیا, ملے ہوئے ہیں. اسی طرح اس وقت شوگر مافیا کا حال ہے. شوگر مافیا نے اس وقت پنجاب کی پوری جو زمین ہے وہ کیپچر کر لی ہے, اور وہاں پر کاٹن ختم کر دی گئی ہے. کپاس پنجاب میں ختم ہو گئی, اور شوگر مافیا اس وقت پورا کنٹرول حاصل کر گیا. اس میں شوگر بھی لیکن کی ہے, کتنی مسلم لیگ نون کی ہے اور کتنی دوسروں کی ہے, وہ آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح وہاں کاٹن ختم ہو گئی, 1.5 کروڑ سے وہ کاٹن 50 لاکھ پہ آ گئی, 50 لاکھ بیل پہ آ گئی, اور تقریباً 300 ٹیکسٹائل ملیں, آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسی ایشن کہہ رہی ہے کہ 300 ٹیکسٹائل ملیں بند ہوگی. جسٹ لائک 9 لاکھ لوگ بے روزگار ہیں پنجاب میں مزدور. اسی طرح ایک اور آخری جو آپ نے آٹے والی بات کی, آج سے 2 مہینے پہلے آئی تھی گندم, 2 مہینے پہلے انہوں نے جو فگر دیا تھا قوم کو, آج یہ خود اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں, اس پہ کمیٹیاں بنا رہے ہیں کہ 45 لاکھ میٹرک ٹن گندم چوری ہو گئی. چوری نہیں ہوئی, ان کے وزراء اور حکومتی لوگ جو نے گوداموں میں بھر لیے. صوبائی حکومت نے گندم کی خریداری نہیں کی, اس کی جگہ پہ صوبائی حکومت کے لوگوں نے گندم کی خریداری کی اور انہوں نے اپنے گوداموں میں بھر کے رکھ لی. اور آج ہمیں کہہ رہے ہیں 45 لاکھ اپوزیشن کرے نا, پھر اتنے مسائل ہیں اگر حکومت کے ساتھ آگے تو میرا خیال ہے لوگوں کو کھل کے اپوزیشن کی طرف آنا چاہیے. بات تو سن لے نا, میری بات تو سن لے کہ یہی بات تو ہم نے سندھ میں کی تھی, یہی ہم نے پشین میں کی تھی, یہی 470 میں کی تھی, تو قصور میں کیوں بری لگ گئی؟ مقصد یہ ہے, اتنا بڑا واقعہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ڈار فیملی کا اتنا بڑا واقعہ ہے, غیر ملک سے اب کچھ بچیاں آئی, ان کے ساتھ جو ان لوگوں نے یہاں بلا کے سلوک کیا, ان سب چیزوں کو دبانا کے لیے مولانا والی بات کو اٹھایا جا رہا ہے. ایشوز کریٹ کرتے ہیں یہ لوگ, ایشوز کریٹ کرتے ہیں ایشوز کو دبانے کے لیے. مولانا والی گفتگو میں کوئی ایشوز نہیں ہے, سارا ایشو یہ ہے ان ایشوز کو دبانے کے لیے. آپ ابھی کہہ رہے ہیں بالکل صحیح, آپ بالکل صحیح, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو بیان ہیں اس میں ابھی بھی آپ لوگ ان کا ساتھ دے رہے ہیں اور سٹینڈ کر رہے ہیں, کیونکہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا بیان ان کی جانب سے نہیں دیا گیا. اسلام کو پہنچا. اسلم غوری صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے.